अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको कहानी करवा रही हूँ इत्तेफाक की बरकत। लालच बुरी बला पहले करवाई थी, अब उसके अब नेक्स्ट जो है वो है इत्तेफाक में बरकत। और आप लोगों ने जो है कहानी जब भी लिखें तो आपको हमेशा ये समझाया गया है कि वो कहानी माजी की सिगे में लिखी जाती है, यानी कि इसमें ज़माना माजी इस्तेमाल किया जाता है। और जब कहानी लिखें तो उसकी हेडिंग जो है उर्दू मार्कर से दें नीटनेस के साथ। और इसके बाद आपने पैराग्राफ की सूरत में स्टार्ट करना है। और कहानी के लिए ज़रूरी है चंद एक चीज़ें याद रखनी ज़रूरी होती हैं। वो ये है कि कहानी जब लिखें तो उसका साथ जो है कहानी का जो है वो मॉरल भी ज़रूर लिखें। एक दफ़ा का जिक्र है कि कबूतरों का एक वोल एक दफ़ा का जिक्र है कि कबूतरों का एक गोल फिजा में परवाज कर रहा था। गोल जो है क्या होता है कि जिसमें काफ़ी सारे कबूतर होते हैं, इकट्ठे उड़ रहे होते हैं, उनको गोल कहा जाता है। और कबूतरों का एक गोल फिजा में परवाज कर रहा था। उसमें जो है हवा के ठंडे ठंडे झोंकों के साथ कबूतरों का गोल कभी दाएं उड़ने लगा तो कभी बाएं। इस गोल में जो है हर किस्म के कबूतर शामिल थे, जिनमें जो है रंग रंग के कबूतर थे, जिससे कुदरत की रंगीनियों का इजहार होता था। ज्यादा उम्र के कबूतर गोल के आगे आगे थे, जिस तरफ वो फिजा में मुड़ते थे दूसरे कबूतर इन दाना कबूतरों का कहना मानते हुए उनके पीछे पीछे प्रवास करते थे। दाना होते हैं अक्लमंद को कहा जाता है। दाना किसको कहते हैं? अक्लमंद को। उनके पीछे पीछे प्रवास करते थे। हकीकत में ये कबूतर दाना दुनका, दाना नून हिना से होगा, ये कबूतर दाना दुनका तलाश करने की गर्ज से प्रवास कर रहे थे। गर्ज यानी कि मकसद से प्रवास कर रहे थे। कुछ ही देर के बाद इन कबूतरों का गुजर एक खेत से हुआ। उनको दूर से खेत में दाने बिखरे हुए दिखाई दिए। कुछ कबूतरों ने दूसरे कबूतरों को अपनी तरफ मतवज्जा करते हुए कहा, वो देखो जमीन पर दाने बिखरे पड़े हैं। तो बिखरे हुए दिखाई दिए। कुछ कबूतरों ने दूसरे कबूतरों को अपनी तरफ मुतवज्जा करते हुए कहा, देखो जमीन पर दाने बिखरे पड़े हैं, चलो जाकर इन दानों से अपनी भूख मिटा लें। सारे कबूतर फौरन इन दानों की तरफ लपके, लेकिन एक बड़ा कबूतर जो बड़ा अक्लमंद था जल्द ही साजिश को भांप गया। साजिश यानी उन्होंने जो मंसूबा बनाया हुआ था उसको समझ गया कि ये दाने किसी शिकारी ने बिखेरे हैं। जो ही हम दाना चुगने के लिए नीचे उतरेंगे, शिकारी हमें जाल की मदद से पकड़ लेगा। ये इस बूढ़े कबूतर ने दूसरे कबूतरों को मना किया और कहा कि मुझे इससे साजिश की बू आ रही है, लिहाजा हमें इन दानों को हासिल करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। कबूतरों का भूख के मारे बुरा हाल था, इसलिए उन्होंने बूढ़े कबूतर की एक ना सुनी और तमाम के तमाम दानों की तरफ लपके। मजबूरन बूढ़ा कबूतर भी उनके साथ हो लिया, क्योंकि वो उनको अकेले नहीं छोड़ना चाहता था। तमाम कबूतर जमीन पर उतरकर जल्दी जल्दी दाने चुगने लगे, लेकिन वो नहीं जानते थे कि वो शिकारी के जाल में गिरफ्तार हो चुके हैं। दूर से शिकारी ने जब अब बच्चों आपने अपनी बुक का पेज नंबर मैं आपको बताती हूँ, वो खोल लेना है। थोड़े से यहाँ पे मिसिंग है, तो अगला पेज आप बुक से देख लें कि ये देखा कि बहुत से कबूतर उनके जाल में फंस, वो बहुत खुश हुआ और जाल की तरफ बढ़ने लगा। ये आप बुक का पेज नंबर है 54 से देख लें, पेज नंबर 54। कबूतरों को पकड़ सके। दाना खाने के बाद कबूतर फड़फड़ाए ताकि वो उड़ सकें, लेकिन वो जाल में फंस चुके थे।
انہیں اس وقت بوڑھے کبوتر کی نصیحت یاد آئی، لیکن وہ اب کیا کر سکتے تھے، جو ہونا تھا وہ ہو چکا۔ اب وہ بے حد پریشان تھے۔ بچوں اسکرین شیئر نہیں ہو رہی، لیکن آگے جو ہے آپ بک سے چاہے دیکھ لیں، میں ریڈ کر رہی ہوں، تھوڑے سے ہیں لائنز، تو انہیں آپ بک سے دیکھ لیں۔ لیکن بک کا پیج نمبر 54 ہے، لیکن وہ کیا کر سکتے تھے، جو ہونا تھا ہو چکا۔ اب وہ بے حد پریشان تھے۔ دور سے شکاری آتا سب کو دکھائی دے رہا تھا۔ بوڑھا کبوتر اب جال سے رہائی حاصل کرنے کے لیے کوئی ترکیب سوچ رہا تھا۔ اس نے اپنے ساتھی کبوتروں سے کہا کہ یہ جال اس قدر مضبوط ہے کہ مل کر بھی ہم اس کو توڑ نہیں سکتے۔ اس وقت رہائی کا صرف ایک ہی طریقہ ہے، وہ یہ کہ اگر ہم مل کر زور لگائیں تو جال کو اڑا سکتے ہیں۔ بوڑھے کبوتر کی ترکیب سب کو پسند آئی اور انہوں نے بوڑھے کبوتر کے حکم پر مل کر زور لگایا۔ تمام کبوتر ایک ہی وقت میں پھڑپھڑائے اور دیکھتے ہی دیکھتے جال سمیت فضا میں بلند ہونے لگے۔ شکاری یہ سب کچھ دیکھ کر حال مدتا رہا۔ تمام کبوتروں نے مل کر بوڑھے کبوتر کی ترغیب پر عمل کیا اور اس طرح وہ اپنی جان بچانے میں کامیاب ہوئے۔ نتیجہ اس کا آپ نے مارکر سے لکھنا ہے، اور نتیجہ ہے اتفاق میں برکت ہے، یا یہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ سچ اتفاق سے بڑے بڑے کام کیے جا سکتے ہیں۔ آپ نے دونوں میں سے جو آپ کو ایک جو نتیجہ ایزی لگے وہ آپ نے لکھنا ہے، یہ نہیں کہ آپ سارے کے سارے جو ہیں وہ دونوں لکھ دیں، آپ نے کوئی ایک نتیجہ لکھنا ہے۔ تو آپ کو میں اس میں سے کچھ املا کے لفظ کروا دیتی ہوں تاکہ آپ کو جو ہے کام کرنے میں اور یاد کرنے میں آسانی رہے۔ آپ اس میں کچھ لفظ ہیں املا کے، اس کو آپ کر لیں، ہائی لائٹ کر لیں، یا ہائی لائٹ نہ کریں انڈر لائن کر لیں، کیونکہ ہائی لائٹ لفظ جو ہوتے ہیں وہ آپ نے مارکر سے لکھنے ہوتے ہیں، اور یہ جو انڈر لائن ہوتے ہیں وہ املا ہوتی ہے۔ پہلے لائن ہے دفعہ، اس کے بعد آپ ہول، فضا، فضا میں زوات کا آپ شوشہ نہیں ڈالتے اس لیے فضا لفظ بھی لکھوایا جا رہا ہے۔ جھونکوں، دائیں بائیں، رنگینیوں، اظہار، اور مڑتے، پیچھے، دانا، نون ہنا سے دالف دان ہونے نا دانا، دنکا، اور اس کے بعد ہے بکھرے، دکھائی۔ آپ بچوں کیا لکھتے ہیں، دیکھائی، دیکھائی نہیں ہوتا، دکھائی لفظ ہوتا ہے، اس میں یہ نہیں آئے گا۔ متوجہ، بھوک، لپکے، عقل مند، اور عقل مند کے بعد سازش، باپ، جوہی، چگنے، اور منع، لہذا، مجبوراً۔ یہ آپ لوگ لفظ جو ہیں اپنے پاس نوٹ کر لیں، اور اس کے بعد نیکسٹ پیج نمبر 45 پہ پھنس، اور پھڑپھڑائے، نصیحت، اور مضبوط، اس کے اگلے لائن میں ترکیب، رہائی، پھڑپھڑائے، پھڑپھڑائے کے بعد آپ نے اور ترغیب، بس یہی لفظ ہیں۔ آپ نے ان کو ان کی املا کرنی ہے، اور املا آپ کسی رف پیج پہ لکھیں، اس کو یاد کریں، اور کسی قسم کی اگر کوئی پرابلم ہے تو آپ لوگ کوسچن کر سکتے ہیں۔ آپ کو کوئی مشکل جو چیز سمجھ نہیں آ رہی تو پلیز آپ لوگ جو ہیں کوسچن کریں، اور جو چیز سمجھنے، کیونکہ آپ لوگ 5th سے 6th میں آئے ہیں تو اس لیے آپ کو مسئلہ ہونا ہے، کیونکہ جو پہلے آلریڈی